बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आइए सुनते हैं डॉक्टर सुलेमान मिसबाही का एक बहुत ही खूबसूरत बयान। अल्हम्दुलिल्लाह किताबों की बातें भी हक हैं, तो मैं आपको ना एक अपनी बात ही सुना देता हूँ। मेरे जो परदादा शेख हैं ना, उनका नाम है खादिम अली। हज़रत का विसाल हो चुके हैं। आपने 69 में हज़रत का विसाल हुआ और आपको खिलाफत थी ईदगाह शरीफ हाफिज़ अब्दुल करीम रहमतुल्लाह तआला, जो कि मुरीद थे हज़रत बाबा फ़कीर मोहम्मद तिराही चुराही रहमतुल्लाह तआला की। ठीक है, तो उनका नाम था खादिम अली। और हज़रत के मज़ार के बाहर ना हज़रती का ये शेर भी लिखा हुआ है। आप लिखते हैं, बंदा खुदा का हूँ, उम्मती प्यारे नबी का हूँ, हसनैन का गुलाम हूँ, खादिम अली का हूँ। बैत है मेरी हाफिज़े अब्दुल करीम से, हल्का ये बगोश में उस कामिल वली का हूँ। ठीक है, तो मैंने उस इंजीनियर को देखा है, बड़े ज़ईफ़ हो चुके हैं, तब उनकी जवानी थी। तो मुझे कहते हैं, आपको पता है अब तो तालीम बड़ी आम है, वो पंजाबी में कहते हैं इटू पुटो तो सलू इंजीनियर निकल आता है जी। तो उस दौर में बड़ा नाम होता था इंजीनियर होना, जनाब ये इंजीनियर है, जनाब ये डॉक्टर है। ठीक है जी। तो कहते हैं जैसे ये बिल्कुल रोड पे मैरिज हाल है ना, इसी तरह जो हज़रत की खानकाह थी ना, वो बिल्कुल रोड पे थी। तो कहते हैं मैं नई नई इंजीनियरिंग की मैंने, तो मुर्शिद से मोहब्बत भी थी। तो कहते हैं मैंने ना हज़रत की बारगाह में अर्ज़ की, हुजूर, वो पंजाबी में ना, तुसी किसी जंगल च भी जाके बह जाओगे ना तो मखलूक ने उत्थे भी आ जाना। तो आप मुझे इजाज़त दें, मैं नक्शा बनाता हूँ, यहाँ बड़ा सा प्लाजा बनाते हैं। ठीक है भाई, मोहब्बत थी ना अपने पीर की दिल। तो कहते हैं मुझे आगे से हकीम खादिम अली रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाने लगे, ओ यार संगिया रहन दे प्लाजा, असी नहीं बनाते हैं। कहते मैंने अर्ज़ की, हुजूर कोई शरीक कबाहत है प्लाजा बनाने में? कहा नहीं। तो फिर हज़रत क्यों नहीं बना रहे, प्लाजा बनाए ना। तो कहते हैं मुझे आगे से कहने लगे, यार मैं अपने वड्डियां को एक गल सुनी है, मैं ता नहीं बनाता है। तो उन्होंने कहा, हुजूर क्या बात आपने सुनी है, वक़्त बदल गया, जिद्दत का दौर है, तो बात शेयर तो करें ना, हो सकता है वो बात ना ठीक हो। तो ज़रा सुनना हज़रत जी खादिम अली की बात। कहते यार मैंने अपने बड़ों से सुना है कि नाल नहीं जान देते, ता मैं बनाया ही नहीं है। मैं ये लड़ाइयाँ देख के ना अक्सर सोचता हूँ, भाई अगर खादिम अली का ये हाल है तो फिर हज़रत अली का क्या आलम होगा। अगर खादिम अली का ये हाल है कि वो कह रहे हैं कि मैं प्लाजा नहीं बनाना, क्यों? सुनिया नाल नहीं जान देते, फिर कुर्बान जाओ हज़रत अली का क्या हाल होगा। जो ये बकवास करते हैं, जो ये इल्ज़ाम हज़रत अली पर इल्ज़ाम ही लगाते हैं हज़रत, वो ये चीज़ें उनकी शान निशान नहीं है। वो थे जिनकी तरबियत हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाई थी। वहाँ हज़रत ऐसी बातें भी करना जो है ना, जब कुरान कह रहा है रुहमाउ बैनहुम, तो फिर दूसरी बात कहाँ से आ गई? देखो ना, इस हदीस के रावी जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला, और किसी ने रिवायत ही नहीं किया कि अली को देखना भी इबादत है। इस हदीस के रावी जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला आप फरमाते हैं, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला को मुखातिब करके, अली मैंने हुजूर को कहते सुना है कि मेरी बारगाह में अली का वो मुकाम है जो मेरा मुकाम अल्लाह की बारगाह में है। भाई ऐसी बात होती तो बात ही ना आगे चलाते हैं कोई भी। बहरहाल जो हज़रत फरमा रहे थे बिल्कुल हज़रत, जिन्होंने बद कीदगी दी जुआं पईयां ना गल नहीं बहना, बच के रहना भाई, और नहीं कुछ होगा। दिल में ख्याल तो आ ही जाएगा ना हज़रत। ये मैं अपने जो मेरे अक्सर मुक्तदी हैं, मैं उनको कहता हूँ, भाई तुम क्यों अपनी सोबतें ठीक नहीं करते? ये 70 साल तुम्हारी उम्र हो गई है, फिर आके तुम हमें पूछते जी अंगूठे चुमना जायज़ ही है? ये बुरी सोबत का असर होता है हज़रत। 70 साल की उम्र में अभी भी शाकी है हज़रत। इसलिए हज़रत जी अपनी सोबत बड़ी ठीक रखा करो। इसलिए तो मियाँ मोहम्मद बख्श साहब ने फरमाया था, आप फरमाते, छड़ दे बेदर्दां दी यारी नहीं तो हो जासी मुंह काला। छड़ दे बेदर्दां दी यारी नहीं तो हो जासी मुंह काला, ऐ दे तू तन्हाई चंगी जड़ी बख्शे नूर उजाला है। वो किते कलियां बहली किसी इंज दे कलना पई है, तेनू अल्लाह और अल्लाह दे रसूल तो दूर कर देगा, तेरे अंदर शक का एक बीज बो देगा। ब्याह बह के सोचेंगे है वे नहीं है, नहीं है। इसलिए आज फितनों का दौर है और नए नए फितने सार उठा रहे हैं, जो हजरत कह रहे थे तकाबुल हो रहे हैं आपस में।
ایتھے دیکھو نا حضرت جی، ادھر بابا فرید کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں کالے میڈے کپڑے کالا میڈا بھیس، گناہی بھریا میں پھراں لوگ کہن درویش ہیں۔ ان کے تو فرید کا یہ حال ہے، پھر ان کا کیا حال ہوگا حضرت؟ تو آپس میں ان کے مراتب پہ بحث کرنے چلا ہے، وہاں تو مراتب کی بات ہی کوئی نہیں ہے، وہ لوگ تو مٹے ہوئے۔ دیکھو نا جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جب آپ کسی چڑیا کو دیکھا کرتے تو فرمایا کرتے تھے کاش ابو بکر یہ چڑیا ہوتا ہے۔ اس لیے بچ کے رہو حضرت، آج بڑی گندی ہوائیں چل رہی ہیں، اللہ سے دعا مانگا کرو اللہ میں اپنی حفاظت میں ہیں جی۔ بزرگوں سے وابستہ رہو، نہ کو بزرگ ملے کسی بزرگ کی کتاب ہی کھول لیا کرو، ان کا فیض آنا شروع ہو جائے گا ان کا۔ اور میرے خیال سے لاہور والوں کو تو بابوں کی تھوڑ ہے ہی نہیں نا حضرت جی، لاہور کو تو اللہ نے بابے اتنے عطا کر دیے ہیں، جس گلی میں جس محلے میں چلے جاؤ ایک اللہ کا ولی آرام کر رہا ہے حضرت، داتا صاحب یہاں ہیں، میاں میر لوری یہاں ہیں، لاہور پہ تو اللہ نے کرم ہی بڑا کر دیا۔ ہم تو حضرت جی گاڑی نکالیں گے تو پھر آ کے داتا حضور کی بارگاہ میں حاضری دیں گے ہیں جی، تو لاہور والے تو بیٹھے ہی داتا حضور کے قدموں میں ہیں۔ اس لیے جایا کرو حضرت ہیں جی، جایا کرو۔ بڑی بس یہ ہے کہ علماء سے مزارات پہ حاضری کا شرعی طریقہ سیکھ لو کہ جانا کس طرح ہے، کیونکہ اگر آپ مزار پہ جا کے حضور کے طریقے کے خلاف کرو گے تو ان کو خوشی نہیں ہوگی حضرت، اور نہ ہی کو معاملہ ہوگا حضرت، ٹھیک ہے جی۔ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے۔ تو بس جی سبق ہی سنانا ہے میں نے، تو اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ یہ چلیں یہ بھی بات ہے بس میں اب آپ کو بتاؤں کہ بری صحبت کتنا، میرے یہ حکیم خادم علی رحمۃ اللہ تعالیٰ یہ میرے پردادا پیر و مرشد ہیں، ان کے بعد پھر میرے دادا شیخ حضور حکیم عبدالحی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہوئے۔ جو حکیم عبدالحی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تھے یہ اپنے والد صاحب کی 14ویں اولاد تھے، 13 بچے مسلسل انتقال کر گئے، یہ کیونکہ حضرت جی قرب جتنا ہوتا ہے اللہ معافی دے آزمائشیں بھی پھر اتنی ہوتی ہیں۔ 13 بچے 14ویں حکیم عبدالحی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ میرے جو دادا شیخ ہیں، تو ظاہر ہے حضرت جی 13 بچے انتقال کر چکے تھے، 14واں تھا تو پھر بڑی ایکسٹرا توجہ ہوتی تھی۔ تو حکیم عبدالحی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں حکیم خادم علی نے اپنی مسند پہ بیٹھے تھے، کہتے میں سامنے سے گزر کے گیا تو حکیم خادم علی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے مجھے دیکھا کہ میرا بیٹا عبدالحی باہر گیا، کہتے میں واپس آیا حضرت نے پھر دیکھا، کہتے جب میں تیسری دفعہ جانے لگا نا تو حضرت نے مجھے بلا لیا، مجھے بلا کے کہتے ہیں عبدالحی کتھے گیا سی اون کتھے چلا ہے؟ تو پنجابی کہتے میں نے عرض کی جو حکیم خادم علی تھے لوگ ان کو بڑے میاں جی کہا کرتے تھے، کہتے میں نے عرض کی میاں جی بیبے نے نا دال منگوائی سی، تو آپ کو پتہ ہے حضرت حکیموں کے ہاتھ بھی تولے ہوتے ہیں اور پھر ان کے گھروں میں ترازو بھی ہوتے ہیں، کہتی بیبے آپ فرماتے میں نے کہا حکیم جی بیبے نے دال منگوائی سی تو بیبے کہندی یہ دکان والے نے دال تھوڑی دیتی ہے تو جاؤ دے کل واپس تینوں کیا دال پوری دے۔ کہتے آگے سے حکیم خادم علی مجھے کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں عبدالحی اپنی بیبے نو کہا تھوڑی دال پکا لے میں دوبارہ اس بے ایمان دے متھے نہ لا۔ ایک صحبت، اور حضرت جی ہماری صحبتیں پتہ نہیں کن کن لوگوں کے ساتھ ہیں، اپنی صحبتوں کا بڑا دھیان رکھو، چھڑ دے بے درداں دی یاری نیتا ہو جاسی منہ کالا، اے دے تو تنہائی چنگی جڑی بخشے نور اجالا۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اوکے اللہ حافظ۔